अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे, आमीन। आज एक नया टॉपिक शुरू करना है। इसको कहते हैं इस्लामिक लॉ ऑफ इनहेरिटेंस, वरासत का कानून। क्योंकि मुझसे अक्सर बहुत सारे लोग इस चीज़ में पूछते हैं कि वरासत डिस्ट्रीब्यूट करनी है, वरासत किस तरह जाएगी, किसको कितना हिस्सा जाएगा, कौन कितना हकदार होगा, किसको वरासत मिल सकती है और किसको वरासत नहीं मिल सकती। ठीक है, ये सारी चीज़ें जो है ना इस सीरीज़ में कंप्लीट होंगी। मैं हर वीडियो के अंदर एक चीज़ कहता हूँ तो कि मैं जो कुछ भी बताऊँ आपने उसको लाजमी नोट डाउन करना, लिख लेना है, ताकि वो चीज़ इन फ्यूचर आप लोगों के काम आए। वरासत का जो टॉपिक होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको जो मैं पॉइंट्स बताई जाऊं इसको लाजमी लिख लेना। इसको शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऊपर लिख ले इस्लामिक लॉ ऑफ इनहेरिटेंस। ठीक हो गया। इसको कहते हैं इस्लामी कानूने वरासत। ठीक है। उसके बाद आगे लिखें नीचे इंट्रोडक्शन में कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस नबवी है, हदीस मुबारक है कि वरासत का इल्म खुद भी सीखो और दूसरों को भी सिखाओ। यानी इससे पता चलता है कि ये टॉपिक इतना टेक्निकल है कि आप इसको खुद भी सीखो और जितना सीख लो इसको दूसरों तक भी पहुंचाओ, दूसरों को भी सिखाओ, दूसरों को भी फायदा हो इस चीज से। तो इस वजह से यहाँ पे इसके नीचे लिखें कि ये सिर्फ लॉ स्टूडेंट्स या वकीलों के लिए ये लेक्चर नहीं है। ये विरासत का टॉपिक हर किसी मुस्लिम को आना चाहिए कि विरासत क्या चीज़ है, विरासत किस तरह डिस्ट्रीब्यूट होनी है। ठीक हो गया। उसके बाद नीचे लिखें कंडीशंस टू बिकम हेयर और कंडीशंस ऑफ इनहेरिटेंस। ये दोनों लिख लें, कंडीशंस टू बिकम हेयर और कंडीशंस ऑफ इनहेरिटेंस। ठीक हो गया। नीचे लिखें डेथ। डेथ से मुराद है कि यानी पक्का यकीन हो, कंफर्म हो, वेरीफाई हो कि ये बंदा मर चुका है, इससे वरासत आनी है। कंप्लीट मतलब पक्का यकीन हो गया कि ये बंदा मर चुका, कॉमन सेंस की बात है, ये बंदा मर चुका है, इसकी वरासत अब आनी है। एक ये इसकी कंडीशन है। दूसरी कंडीशन यहां पे लिखें नो इम्पेडिमेंट। नो इम्पेडिमेंट, इम्पेडिमेंट के आगे लिखें रुकावट। इम्पेडिमेंट का मतलब होता है रुकावट, यानी कि जब कोई रुकावट नहीं ना होगी, एक बंदा शख्स मर गया है और नीचे कोई रुकावट नहीं है, ठीक है, उसके वारसों में या किसी भी चीज में, तो फिर जाके वरासत जो है वो उसकी प्रॉपर्टी जो है, वरासत जो है वो डिस्ट्रीब्यूट की जाएगी। ठीक हो गया। वरासत डिस्ट्रीब्यूट की जाएगी, कोई इम्पेडिमेंट नहीं होना चाहिए। ये कंडीशंस हैं जी इनहेरिटेंस की। सबसे पहले बंदा मर चुका होना चाहिए। दूसरी चीज नो इम्पेडिमेंट, कि किसी किस्म की भी इम्पेडिमेंट, कोई भी रुकावट नहीं होनी चाहिए। देन जाके इनहेरिटेंस वरासत जो है वो डिस्ट्रीब्यूट की जाएगी। यहां तक क्लियर है। उसके बाद आगे लिखें कि इम्पेडिमेंट्स ऑफ इनहेरिटेंस। इम्पेडिमेंट्स ऑफ इनहेरिटेंस की पूरी हेडिंग बना लें। अब नीचे लिखें कि वो कौन सी ऐसी सूरतें हैं, कौन से ऐसे हालात होंगे कि जिन हालात में किसी शख्स को उसके मौरस से, उस मरने वाले की प्रॉपर्टी से महरूम कर दिया जाएगा। यानी किसी शख्स को जो उसको प्रॉपर्टी आनी थी, ठीक है, उसकी प्रॉपर्टी से, उसकी विरासत से उसको निकाल दिया जाएगा कि आप इससे जो है अब आप इस विरासत के हकदार नहीं, अब आप निकल जाएं। वो कौन सी ऐसी कंडीशंस होंगी, वो कौन सी ऐसी सूरतें होंगी कि जिससे उसको विरासत नहीं मिल सकती। नंबर 1 यहां पे लिखे, पहला यहां पे लिखे होमिसाइड। पहला होमिसाइड का मतलब है कि इंसान का कत्ल। इसके नीचे लिखे होमिसाइड से मुराद है कि एक शख्स अपने मौरस, यानी जिससे उसको प्रॉपर्टी आनी है, ठीक हो गया, उसका कत्ल कर देता है, तो उसको फिर उसकी हद तक उससे विरासत नहीं मिलेगी। इसकी एग्जाम्पल सुन लें। फॉर एग्जाम्पल, बेटा अपने बाप को कत्ल कर देता है, या अपनी माँ को कत्ल कर देता है, या बेटी अपने बाप को कत्ल कर देती है, माँ को कत्ल कर देती है, या हस्बैंड अपनी वाइफ को कत्ल कर देता है, या वाइफ अपने हस्बैंड को कत्ल कर देती है, आगे सो ऑन।
یعنی کوئی ایسا شخص جس کو آپ قتل کرتے ہیں کہ جس سے آپ کو اس سے وراثت آنی تھی، باپ سے آنی تھی، ماں سے آنی تھی، وائف کی آنی تھی، ہسبینڈ کی آنی تھی، تو لہٰذا کوئی ایسا شخص جس سے وراثت آنی تھی آپ نے اس کو قتل کر دیا، اس شخص نے اس کو قتل کر دیا، تو اس کو اس کی حد تک وراثت سے ڈیبارڈ کر دیا جائے گا، نکال دیا جائے گا، پھر وہ اس کا حقدار نہیں ہوگا۔ جیسے بیٹے نے باپ کا قتل کر دیا تو اب جو اس سے وراثت آنی ہے، ٹھیک ہو گیا، وہ دوسرے اگر بچے ہیں وہ ان کو جائے گی، اس بچے کو نہیں جائے گی جس نے اس کا قتل کیا، اس کو نکال دیا گیا کیونکہ اس نے اس کا قتل کیا جس سے اس کو وراثت آنی تھی، ٹھیک ہو گیا۔ تو پہلا سٹیپ یہ ہے کہ جس نے اس شخص کا قتل کیا کہ جس سے اس کو پراپرٹی آنی تھی، جس سے اس کو وراثت آنی تھی، ٹھیک ہو گیا، تو اس کو ڈیبارڈ کر دیا جائے گا، محروم کر دیا جائے گا، نکال دیا جائے گا، پھر اس کو وہ حقدار نہیں ہوگا وراثت کا وہاں سے، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد دوسرا پوائنٹ یہاں پہ لکھیں، اللیجیٹیمیسی سے مراد ہے کہ نجائز، غیر شرعی۔ اس سے مراد ہے کہ جو نجائز اولاد ہوتی ہے، ٹھیک ہو گیا، اس کو وراثت نہیں مل سکتی۔ کامن سینس کی بات ہے کہ ایک اولاد ہے وہ نجائز ہے، ٹھیک ہو گیا، غیر شرعی ہے، لیجیٹیمیٹ نہیں ہے، اللیجیٹیمیٹ ہے، تو لہٰذا اس کو وراثت سے کچھ نہیں ملے گا، وہ اس کا حقدار نہیں ہوگا، بچہ بچی واٹ ایور جو بھی ہے، یہ آ گیا۔ اس کے بعد اسی کے اندر پوائنٹ یہاں پہ لکھیں، چائلڈ آف وومن ڈائیورسڈ بائی لائن، LIAN، چائلڈ آف وومن ڈائیورسڈ بائی لائن۔ اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد ہے کہ وہ جو پروسیس ہوتا ہے ایک، کہ جس طرح ہسبینڈ جو ہے وہ اپنی وائف پہ الزام لگاتا ہے کہ میری وائف نے، میری بیوی نے جو ہے وہ زنا کیا ہے، وہ سارا پروسیس اس کا سمجھے کنسیپٹ۔ ہسبینڈ نے اپنی وائف پہ، بیوی پہ الزام لگا دیا کہ جی میری بیوی نے زنا کیا، ٹھیک ہو گیا، اس کے بعد دونوں کی طلاق ہو گئی، ہسبینڈ اور وائف کی طلاق ہو گئی، اس کے بعد جو بچہ پیدا ہوگا وہ بھی اللیجیٹیمیسی کی فارم میں جائے گا، اس کو بھی اللیجیٹیمیٹ قرار دیا جائے گا، اس سینس میں اس کو بھی وراثت نہیں ملے گی، ٹھیک ہو گیا۔ جیسے ہسبینڈ کہہ دیتا ہے کہ میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں میری بیوی نے زنا کیا ہے، میں سچا ہوں، بیوی بھی کہہ دیتی ہے میں بھی اللہ کی قسم کھا کے کہتی ہوں میں نے زنا نہیں کیا، میں سچی ہوں، تو یہ سارا پروسیس چلا گیا لائن میں، تو یہ لائن ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ اللیجیٹیمیٹ کی کیٹیگری میں فال کرے گا، نجائز کی، غیر شرعی کی، تو اس کو بھی وراثت نہیں ملے گی، ٹھیک ہو گیا۔ کیونکہ یہاں پہ یہ اللہ کا معاملہ آ گیا، کنفیوژن آ گئی کہ لہٰذا کہ یہ کس سینس میں جا رہا ہے، تو لہٰذا اس سینس میں بھی اس کو محروم کر دیا جائے گا، ڈیبارڈ کر دیا جائے گا، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد تیسرا سٹیپ یہاں پہ لکھیں، تیسرا پوائنٹ لکھیں، تیسرا پوائنٹ آ جاتا ہے کہ ڈفرنس آف ریلیجن۔ ڈفرنس آف ریلیجن سے مراد ہے کہ اگر کوئی نان مسلم ہے تو اس کو تو وراثت نہیں ملتی، اس سینس میں کہ یہ پڑھ رہے ہیں ہم اسلامک لا آف انہیریٹنس ہے، تو یہ مسلم ٹو مسلم ہی وراثت ہوتی ہے، ٹھیک ہو گیا، جو مسلم ہوگا اس کو مسلم کی مسلم سے وراثت ملے گی، ٹھیک ہو گیا، مسلم ٹو مسلم کو جائے گی، یہاں تک کنسیپٹ کلیئر ہے۔ اس کے بعد چوتھا سٹیپ یہاں پہ لکھیں، چوتھا پوائنٹ، سلیوری۔ سلیوری کے آگے لکھیں غلامی، کہ جو غلام ہوتے ہیں وہ کسی صورت میں بھی حقدار نہیں ہوتے وراثت کے، ان کو وراثت نہیں مل سکتی، غلاموں کا وراثت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، ٹھیک ہو گیا، یہاں تک کنسیپٹ کلیئر ہے۔ اس کے بعد پانچواں یہاں پہ پوائنٹ لکھیں، اس کا لاسٹ پوائنٹ ہے، پانچواں پوائنٹ ہے سٹیپ ریلیشنز، ستیلے رشتے۔ جو ستیلے رشتے ہوتے ہیں ان میں سے بھی آپ کو وراثت نہیں ملتی، فار ایگزامپل سٹیپ مدر ہے، سٹیپ فادر ہے، ٹھیک ہے، سٹیپ سن ہے، سٹیپ ڈاٹر ہے، ٹھیک ہو گیا۔ تو لہٰذا جو ستیلے رشتے ہیں، جیسے ایک بچہ ہے، ٹھیک ہو گیا، اس کا کوئی سٹیپ فادر ہے یا اس کی سٹیپ مدر ہے، اس کو جو سٹیپ فادر ہوگا اس کو اس سے کچھ نہیں ملے گا، یا جو سٹیپ مدر ہوگی اس کو اس سے کچھ نہیں ملے گا۔ اسی طرح بیٹی ہے، خود ہی پتہ لگ جاتا ہے یہ ستیلے ہیں، جو اس کے حقیقی ہوں گے، ریئل ہوں گے، جینون ہوں گے اور نیچرل ہوں گے، ان میں سے تو اس کو آنی آنی، جیسے ماں باپ ہے، دادا دادی ہیں، نانا نانی ہیں، جو بھی ہیں، جہاں سے اس کو وراثت آنی ہے وہ تو اس کے حقیقی ہیں، نیچے طور پہ آ رہے ہیں، ستیلا کوئی بھی فال نہیں کر رہا وہاں پہ، اس کو وہاں پہ جو ہے وہ نیچے آئے گا، ٹھیک ہو گیا۔ لیکن جہاں پہ ستیلا آ گیا
ठीक हो गया। स्टेप फादर, उससे उसको कुछ नहीं मिलेगा। स्टेप मदर, उससे कुछ नहीं मिलेगा। इसी तरह सुतेले बच्चे हैं, उसको कुछ नहीं मिलेगा उससे कि जो उसका हकीकी नहीं है, जो उसका रियल नहीं है। जो उसका हकीकी होगा वो वहां से जैसे मर्जी ले, लेकिन जिसके लिए वो स्टेप आ गया, जो उसका असल नहीं है, हकीकी नहीं है, उसको वहां से कुछ नहीं मिलेगा। इसकी एक मिसाल यही है कि जो स्टेप मदर है या स्टेप फादर आ गया, उनको जो बच्चे हैं नीचे, ठीक हो गया, वो उनके हकीकी नहीं है। ठीक हो गया। जैसे शादी दूसरी कर लेते हैं, ठीक है, फिर उसके बाद जो बच्चे पहले ही होते हैं उसके सुतेले हुए, लेकिन जो बाद में दोबारा पैदा हुए हैं, ठीक है, वो उसके हकीकी हुए, उनको विरासत जाएगी। जो पहले वाले हैं वो सुतेले हैं, उनमें उनको कुछ भी नहीं मिलेगा, उनको उसमें से मिलेगा जो उसके असल हकीकी थे। सिंपल सा कंसेप्ट है, जो हकीकी होंगे, ठीक है, उनमें से विरासत जाएगी, स्टेप रिलेशंस में से कोई विरासत नहीं जाएगी। ठीक हो गया। स्टेप मदर है, फादर है, या वॉट एवर कोई भी स्टेप रिलेशन है, ठीक है, सुतेला रिश्ता है, उसमें से किसी भी शख्स को विरासत नहीं जाएगी। यहां तक कंसेप्ट क्लियर है। तो ये था सिंपल कि इम्पेडिमेंट से मुराद के कौन सी ऐसी सूरतें हैं किसी शख्स को विरासत नहीं मिल सकती। ठीक है, वो कौन सी मैंने आपको बता दिया कि अगर वो होमिसाइड करता है, कत्ल करता है, या फिर जो है वो क्या कहते हैं इलिजिटिमेट नजायज़ औलाद है, डिफरेंस ऑफ रिलीजन आ गया, ठीक है, क्योंकि मुस्लिम टू मुस्लिम जाती है, या स्लेवरी गुलाम है, या स्टेप रिलेशन है, तब इन सूरतों में उसको विरासत नहीं जानी। बाकी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट की तरफ चलेंगे। बाकी दुआओं में याद रखिएगा। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।